अच्छा, आप दोनों को अब सब लोग ज़ाहिर है इस सारे वाक़े के बाद हीरो कहते हैं, और ये सुनकर आपको कैसा लगता है? जी सर, हमें बहुत खुशी लगता है। हम चरवाहे थे ना, लोग ऐसे नज़र से देखते थे कि ये चरवाहे हैं, तो वो थे कमज़ोर नज़र से देखते हैं। हमारा मैट्रिक तालीम भी था, हम ऐसे चरवाहे नहीं थे। चरवाहे तो अनपढ़ भी नहीं है ना, मैट्रिक तालीम भी था, तो हम अपने शौक से चरवाहों के पीछे थे। तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह के साथ शुक्र है, अल्लाह ने हमें बहुत ऊंची मुकाम पर लाए है। पूरा मुल्क के सामने, पूरा मुल्क के सामने, पूरा पूरा मुल्क हमारे साथ के हमें इज्जत दिया है। वज़ीर आज़म साहब के सामने वज़ीर आज़म साहब ने हमें बुलाया है, उसकी तरफ से हमें इज्जत मिली है। और पूरा कौम की तरफ से और हमारे गाँव की तरफ से। तो ये हमारा कोई कमाल नहीं, ये अल्लाह पाक का कमाल है। बस अल्लाह ने हमें हीरो बनाए है, हमारा कोई कमाल नहीं है। हम अल्लाह पाक के साथ शुक्र करते हैं उस तो मुकाम सर से। मैं भी यही जवाब देना चाहूँगा कि हमने जो काम किया है अपनी गांव और अपनी कौम के लिए किया है। हमेशा भी इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने हमसे ये ऐसे काम उठाया तो हम अपने जानों के नजराने पेश करेंगे अपने अवाम के लिए और अपनी कौम के लिए। बाकी अल्लाह ने जो काम लिया था हमसे लेना था, हम एक ज़रिया बन गए। बाकी हीरो, हम कोई हीरो नहीं समझते अपने आप को। हम तो वही चरवाहे हैं, चरवाहे ही रहेंगे और चरवाहे ही जिएंगे। ये पेशा हमारे अब्बा अजदद का ख़ानदानी पेशा है, इसे हम छोड़ नहीं सकते। ये और बड़ा काबिले एहतराम पेशा है अंसार और वसीयत खान, इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। आई एम ग्लैड कि आपने इस हवाले से बात की है, और आप लोग डेफिनेटली हीरोज़ हैं। अल्लाह ताला ने अगर आपको वसीला बनाया है बहुत सारे लोगों की जानें बचाने के हवाले से, तो डेफिनेटली ये बड़ी ख़ास चीज़ है जो आप पे इनायत हुई है। आज हमारे साथ जी गिलगित बल्तिस्तान के दो बहादुर जो चरवाहे हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, वसीयत खान और अंसार अंजुम, जिन्होंने अपनी जानें ख़तरे में डालकर जो सैकड़ों लोग हैं उनकी ज़िंदगियां बचाई हैं। जिन्होंने, आपको मैं थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड दूँ तो ज़िला गज़र के इलाके में ग्लेशियर फटने की बर वक्त इतला दी और तबाही से पहले गाँव को खाली करवा लिया गया, और यूँ तकरीबन 300 कीमती जानें जो हैं इन्होंने बचाई हैं। इनकी सी जुर्रत वाली कार्रवाई के ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिन्हें वज़ीर आज़म हाउस मदऊ किया, इन्हें भरपूर खराज तहसीन पेश किया और फ़ी का 25 लाख रुपए के इनामी चेक और शील्ड्स भी दी। इस वक्त ये दोनों हीरोज़ हमारे साथ मौजूद हैं कि इन्होंने इन हंगामी हालात में किस तरह से रिएक्ट किया, कैसे ख़तरे को महसूस किया और क्या इकदाम किए जिससे इतनी बड़ी जो तबाही है उसको टाल दिया गया। आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया, अंसार और वसीयत खान साहब, आप दोनों का। अंसार साहब, आपसे हम आगाज़ करेंगे। मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि आपने क्या देखा या क्या महसूस किया कि गांव ख़तरे में आने वाला है, टाइम क्या था, इस हवाले से थोड़ा सा हमें बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो रात का 2 बजे, 2 साढ़े 2 बजा था। तो खतरनाक एक आवाज़ आया, तो आवाज़ को सुनकर हम फौरी तौर पर उठ गए। तो उठने के बाद देखा तो अंदर से आग के शोले और धुआं नज़र आया। तो हमने सोचा कि अंदर झील था, तो वो झील फट कर बस आया है। वो बारिश मारिश कोई नहीं था ना, तो हमने बस फौरी अपने आप को संभाला। मोबाइल हमारे साथ था, उस मोबाइल का फिक्र किया। अभी झील फट कर आया है, गाँव वाले तो अभी इस झील में डूब जाएंगे, बस ये इतना सोच आया। कोई ज़्यादा सोच करने का टाइम भी नहीं था। बस सेकंडों के हिसाब पे बस मोबाइल जेब में रख कर हम भाग गए। भागने के बाद तो एक दायरा था, दायरा के पीछे सेफ्टी जगह था, उसके पीछे जाकर हम सेफ होकर, तो हम लोगों ने मशवरा किया फौरी तौर पर। वो गाँव वाले, तो वसीयत खान का घर भी उस जगह में था, तो इसने भी बड़ा चीख मारा, मेरा घर भी गया, इससे ऐसा बातें किया। तो मैंने बोला नहीं भाई, हमारा मोबाइल हमारे साथ है, और देखा तो इस काम का सिग्नल भी था। तो मैंने इसको और दिलासा दिया, इस काम का सिग्नल है, घर वाले कुछ ना होंगे, आप फिक्र नहीं करो, घर वालों को कॉल करेंगे। इस तरह के इसको भी दिलासा दिया। तो फिर घर वालों को कॉल किया है, वो मेरा अबू था, उसको कॉल किया, तो अबू ने कॉल अटेंड किया, अबू को बताया फौरी तौर पर
وہ جو گاؤں والے لوگ ہیں ان کو بگانا ہے، کال کرو، اور جن کو کال نہیں لگ گئی ان کو گھروں میں جا کر بھی اطلاع پہنچانا ہے کہا، تو ابو نے ٹھیک ہے بیٹا کہہ کر پھر کال کو کاٹا۔ کچھ ٹائم بعد ہم نے کال اور کیا تو ابو نے بتایا، اور دوسرے لوگوں کو بھی کال کیا تھا، دوسروں نے بھی بتایا وصیت خان کا گھر والے بھی بچ گئے ہیں، اور پہلے نمبر پر اور دوسرا گاؤں کا جتنے لوگ تھے وہ سارے بچ گئے ہیں۔ صرف مالی اور زمینیں جو تھے ان وہ سارے ڈوب گئے اس سیلاب میں، بس جائیداد سارا گاؤں ویران ہو گئی ہے، صرف وہ جان ہمارا سب کا بچ گیا ہے۔ ایسے کال میں ایسے بتایا تو وصیت خان اور محمد خان، ماموں میں اور 3 خواتین بھی تھے، تو ہم سب کو ایسا خوشی ہو گئی کہ بس ایسے خوشی دنیا میں اور ہوگی یا نہیں ہوگی پتہ نہیں ہے، اس سے مصیبت کے حالات میں۔ یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ کئی جانیں، کئی قیمتی جانیں اس ساری صورتحال میں آپ لوگوں نے بچائی ہیں۔ وصیت آپ بتائیے گا، جب آپ نے خاندان والوں کو کال کر کے اطلاع دی تھی تو آپ کے کیا تاثرات تھے؟ ظاہر ہے اس وقت صورتحال بڑی پینک کی ہوتی ہے۔ بس ہم نے کال کیا تھا سر کہ انصار کے والد صاحب ہمارے ساتھ رابطے میں تھا موبائل میں، کہ ہم نے جہاں جہاں خبر دی ہے آپ پریشان نہیں ہونا ہے۔ وہاں میرا گھر تھا، انصار بھائی کا گھر سیف تھا، لیکن گھر والے اس کے سیف تھے، جو اندر کے حالات تھے وہ اس پر بھی یہی حال تھا۔ تو مجھ پر بہت زور تھی، میرے سارے خاندان والے اس گاؤں میں تھے۔ تو پھر ہمیں کال آئی کہ آپ کے گاؤں والے سارے محفوظ ہیں اور سیلاب نے ساری گاؤں کو ختم کیا ہے۔ تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوا، گاؤں ختم ہو جائے، بے شک مال جائیداد ساری ختم ہو جائے، ہماری جانیں بچ جائے۔ پھر ہمیں بہت خوشی ہوئی۔ پھر ہم پریشان یوں رہے کہ ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں تھا گاؤں آنے کو، کہ ابھی ہمارا کیا ہوگا، گاؤں والے تو سیف ہو گئے۔ پھر سب سے پہلے جو کال کیا ہے مجھے فدا صاحب نے، جو سیکرٹری ہے ہمارا آفس کا، اس نے کال کیا اور مجھے بولا کہ بیٹا ہم نے افسانے سے بات کیا ہے، ہیلی کاپٹر آنے والی۔ اس خبر پر ہم اور بھی خوش ہو گئے کہ ابھی ہمارا بھی کام بن گیا کہ بھائی ہم بھی جائیں گے یہاں سے۔ اس طرح ہوتے ہوئے ہیلی نے ہم سب کو، جو 6 بندے تھے، ہمیں پک کیا اور ہم بھی گاؤں آئے۔ گاؤں آ کر دیکھا تو گاؤں سارا تباہ تھا، لیکن جانی نقصان کوئی نہیں تھی۔ پھر ہم سب نے اپنا اللہ کا شکریہ ادا کیا وہاں، اور بھی بہت خوش ہوئے، گاؤں والوں کے ساتھ چھاتی ملائے، اور ہمیں بھی یہ امید نہیں تھی کہ ہم زندہ جائیں گے اپنے گاؤں۔ یہ سب ہمارے اللہ کی مہربانیاں ہیں۔ بے شک بے شک۔ انصار، پرائم منسٹر نے آپ کی خدمات کے اعتراف میں آپ کو انعامات سے بھی نوازا ہے، آپ نے اپنے گاؤں علاقے کے حوالے سے کیا اس کی ترقی کو لے کر کوئی آپ کی بات چیت ہوئی؟ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے؟ ہاں جی سر، ہم نے پہلے انعام کا کوئی فکر نہیں تھا، ہم وزیر اعظم صاحب کے پاس گئے بھی اس وجہ سے کہ ہمارے گاؤں کے جو لوگ بچ گئے ہیں، ابھی جو سردی کا موسم قریب آیا ہے، جس کا بھی گھر نہیں ہے، صرف جان بچ گئی ہے۔ ہمارے ادھر ایک داس ہے، غیر آباد داس، تو زمین ہے، غیر آباد زمین ہے، اس میں ان کے لیے گھروں کا کوئی بندوبست سے کرو کہا ہے وزیر اعظم صاحب کو۔ اس نے خود بھی بولا ہے میں کچھ عرصے بعد آتا ہوں، اور جو پریشانی ہے، جو مصیبت ہے، ان سب کو میں برابر کروں گا کہا ہے۔ ہم نے ادھر تک بتایا ہے وزیر اعظم صاحب کو، نہ اسپتال ہے، نہ سکول ہے، نہ عبادت خانے ہے، خالی ہاتھ ہے بس ان لوگوں کا، بس کوئی اداروں اور گورنمنٹ کی طرف سے ان کا خرچہ مرچہ سسٹم ہے وہ برابر ہوتا ہے۔ فی الحال بات میں ان کا پتہ نہیں کیا ہوگا۔